प्यारे दोस्तों, सदियों पहले की बात है कि किसी गांव में एक ईमानदार मोची रहा करता था। दोस्तों, उसका नाम काला था। काला दरख्त के नीचे अपनी छोटी सी दुकान में जूतों की मरम्मत करता रहता था। दोस्तों, बेचारे की दुकान भी क्या थी। दोस्तों, दुकान के नाम पर एक छोटा सा संदूक था जिसे वो गांव में दरख्त के नीचे रख कर लोगों के जूते मरम्मत करता था। दोस्तों, जब काला काम खत्म कर लेता था तो अपनी सारी चीजें अपने उस लकड़ी के संदूक में बंद करके उसको कुंडी लगा दिया करता था और यूं बेचारे की दुकान बंद हो जाया करती थी। दोस्तों, एक दिन का वाकया है कि दोपहर का वक्त हो गया था और सर पर सूरज भी चमक रहा था। ये सर्दियों के दिनों की बात थी, मगर काले मोची को फिर भी सर्दी महसूस हो रही थी। उसने अपनी पुरानी शाल को अपने जिस्म के इर्द गिर्द लपेट लिया। उसके बावजूद उसके हाथ पांव सर्दी से ठंडे हो रहे थे। दोस्तों, वो गांव का वाहिद मोची था, क्योंकि उस गांव में और कोई मोची नहीं रहता था। गांव के सब लोग अपने फटे पुराने जूते लेकर उसी के पास आते थे। इस तरह बेचारे काले मोची को जरा भी बैठने की फुर्सत भी नहीं मिलती थी। दोस्तों, सुबह से शाम तक बेचारा अपने काम में लगा रहता था। काला था तो गरीब आदमी, मगर वो बड़ा ईमानदार था। लालच नाम की उसमें कोई चीज नहीं थी। उसे ये बात मालूम थी कि गांव वाले भी गरीब लोग हैं, इनकी आमदनियां ज्यादा नहीं होती, वो बड़ी मुश्किल से अपना गुजारा करते हैं। दोस्तों, काला गांव के दूसरे लोगों की तरह बिल्कुल जाहल और अनपढ़ आदमी था, मगर उसको गांव वालों की गुर्बत का बहुत एहसास था। इसलिए वो उनसे जूतों की मरम्मत के ज्यादा पैसे भी नहीं लेता था। ऐसा भी नहीं था कि उसको जूतों की मरम्मत के बदले जरा भी रकम न मिलती हो। गांव के लोग भी अच्छे थे, उसको बदले में मुर्गियां, अंडे, गंदम और सब्जियां वगैरह दे दिया करते थे। दोस्तों, एक मर्तबा का वाकया है, उसने गांव के एक आदमी के 2 बच्चों के नए जूते बनाए थे, तो उस आदमी ने उन जूतों के बदले उसे एक बकरी दे दी थी। उस बकरी की वजह से काले और उसके घर वालों को दूध में बड़ी आसानी हो गई। उसके बीवी बच्चे बड़े आराम से चाय पीते थे, क्योंकि पहले उस जमाने में उसे दूध नहीं मिलता था। दोस्तों, काला बेचारा अपनी बीवी और 2 बेटियों के साथ गांव में रहता था। काले की बीवी भी बड़ी अच्छी औरत थी, वो एक मेहनत पसंद औरत थी। वो भी अपने शौहर के कामों में उसका हाथ बटाती रहती थी। वो गांव के जमींदार के खेतों पर काम भी करती थी, जिसकी वजह से उसे कुछ मजदूरी मिल जाती थी। दोनों बेचारे इस जिद्दोजहद के जरिए अपनी जिंदगी की गाड़ी को चला रहे थे। उन बेचारों की 2 छोटी बेटियां थीं, जो गांव के छोटे से मदरसे में पढ़ने जाती थीं। दोस्तों, दोनों मियाँ बीवी अपने बच्चों को किसी काम को हाथ नहीं लगाने देते थे। काला तो उनसे ये कहता था कि मेरी बेटियों, तुम बस पढ़ती रहा करो और घर का कोई काम ना किया करो, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि तुम पढ़ लिख कर अच्छी लड़कियां बनो। दोस्तों, सबके बावजूद वो दोनों बच्चियां बड़ी प्यारी थीं। वो अपनी पढ़ाई से फारग होकर अपनी मां का कामों में हाथ भी बटाती थीं, जिसकी वजह से काले की बीवी को बड़ी आसानी हो जाती थी। काले बेचारे का छोटा सा घर था, जो जगह जगह से टूटा पड़ा था, उसकी मरम्मत भी नहीं हुई थी। उसके घर में 3 कमरे थे और छत बिल्कुल फटी हुई थी। दोस्तों, जब भी बारिश होती तो पानी कमरों में टपकने लगता था। ये सोच सोच कर बेचारा परेशान होता था कि अगर सर्दियों में बारिशें शुरू हो गईं तो मेरा क्या बनेगा। मेरी बीवी और बच्चे तो इस सर्दी में ठठर ठठर कर मर जाएंगे। दोस्तों, काले ने पैसे जमा करने शुरू कर दिए ताकि बारिशों के होने से पहले ही वो अपने घर की छतों की मरम्मत करवा ले, मगर अभी उसके पास बड़े थोड़े से पैसे ही जमा हुए थे। दोस्तों, इस मकसद के लिए अब सूरज गुरूब होने के बाद भी अपने काम में जुटा रहता था, ताकि कुछ ज्यादा रकम मिल जाए, ताकि उसकी छतों की मरम्मत हो जाए। दोस्तों, एक दिन थोड़ी देर ही गुजरी थी कि काले की बीवी उसका दोपहर का खाना लेकर आ गई। वो अपने साथ एक बड़ा सा डब्बा भी लाई थी, जिसमें उसने लकड़ियों से आग जला रखी थी। दोस्तों, काला अपनी बीवी को देखकर बड़ा खुश हो गया। जब उसने आग वाला डब्बा देखा तो कहने लगा, तूने तो कमाल कर दिया, तुझे कैसे पता चला कि मुझे सर्दी लग रही है? अब ऐसे कर, जल्दी से आग जला दे। दोस्तों, काले की बीवी अपनी तारीफ सुनकर शर्मा गई और कहने लगी, काले मियाँ, मुझे एहसास हुआ कि आप सर्दी में
درخت کے نیچے کام کر رہے ہوں گے، اس لیے میں یہ لکڑیاں جلانے کے لیے لے کر آئی ہوں۔ دوستو تھوڑی دیر کے بعد کالے کی بیوی نے لکڑیاں جلا کر کالے کے سامنے رکھ دیں اور وہ بولی میں اب چلتی ہوں کیونکہ دونوں بچیاں مدرسے سے آنے والی ہیں، انہیں بھی تو کھانا دینا ہوگا۔ دوستو کالا کہنے لگا ٹھیک ہے بیگم تم چلی جاؤ، اور ساتھ میں کالا کہنے لگا تو میری خاطر کتنی مشقتیں اٹھاتی ہے، مجھے افسوس ہے کہ میں تجھے اچھی زندگی نہیں دے سکا، بس تو اللہ تعالیٰ سے دعا کر کہ ہمارے پاس کچھ اضافی پیسے جمع ہو جائیں جس سے ہمارے گھر کی چھتوں کی مرمت ہو جائے، پھر میں اور پیسے جمع کروں گا اور تمہارے لیے سونے کی بالیاں اور ہاتھ کے کڑے بھی بنواؤں گا۔ دوستو کالے کی بیوی بولی ہمارے لیے تو آپ صبح سے شام تک کام میں لگے رہتے ہیں، میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں، میں بہت سکھی ہوں، ہماری بچیاں پڑھ لکھ بھی رہی ہیں، مجھے نہ تو سونے کی بالیاں چاہیے اور نہ ہی سونے کے کڑے چاہیے، اب میری کون سا پہننے کی عمر ہے۔ دوستو کالا بیچارہ کھانا کھانے میں مصروف ہو گیا، اس کی بیوی بھی اٹھ کر چلی گئی۔ کالا بڑی جلدی کھانے سے فارغ ہو کر دوبارہ اپنے کام میں لگ گیا۔ ابھی زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ اس کو دور سے گاؤں کا ایک آدمی آتا دکھائی دیا۔ دوستو اس کا نام بہادر تھا، وہ کالے کے گھر کے قریب ہی رہتا تھا اور وہ اونٹوں کے ایک بٹے پر مزدوری کرتا تھا۔ اس کے ہاتھ میں تھیلا پکڑا ہوا تھا، قریب آ کر اس نے وہ تھیلا بالے کے صندوق پر رکھ دیا اور خود زمین پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گیا۔ اس نے وہ تھیلا کالے کے لکڑی کے صندوق پر رکھ دیا اور خود زمین پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گیا۔ کالے نے وہ جوتا جس کی وہ مرمت کر رہا تھا اسے ایک طرف رکھا اور کہنے لگا بہادر بھائی کیسے آنا ہوا؟ بہادر کہنے لگا پرسوں دوسرے گاؤں سے لڑکے والے شادی کے لیے میری بڑی بیٹی کو دیکھنے آ رہے ہیں، اس لیے میں جوتے مرمت کروانے کے لیے لایا ہوں۔ لڑکے والے آئیں گے تو ان پھٹے پرانے جوتوں میں میری کیا عزت باقی بچے گی؟ دوستو اس نے اپنا پاؤں آگے کر کے کالے کو دکھایا۔ اس نے جب جوتے دیکھے تو جوتے بڑے خستہ تھے اور جگہ جگہ سے پھٹے بھی ہوئے تھے۔ کالے نے خاموشی سے وہ تھیلا اٹھایا جس میں بہادر مرمت کروانے کے لیے جوتے لے کر آیا تھا۔ دوستو جوتوں کا چمڑا بہت پرانا تھا مگر پھٹا ہوا نہیں تھا۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو دونوں جوتوں کے تلے پھٹے ہوئے تھے۔ کالے کی تجربہ کار انگلیوں نے جوتے کے چمڑے کو چھو کر اندازہ لگا لیا تھا کہ وہ ہرن کی کھال کے بنے ہوئے ہیں۔ وہ بڑے نرم، نہایت مضبوط اور ہلکا قسم کا چمڑا ہوتا تھا۔ دوسری بات جو کالے نے محسوس کی وہ یہ تھی کہ ہرن کے کھال کے بنے ہوئے جوتے اگرچہ ہلکے پھلکے ہوتے ہیں مگر یہ جوتے کچھ زیادہ ہی وزنی لگ رہے تھے۔ اس بیچارے اس بات پر کوئی دھیان نہیں دیا۔ جب بہادر نے جوتوں کے بارے میں اس کو پریشان دیکھا تو وہ خود بھی ڈر گیا اور وہ سوچنے لگا کہ شاید کالا ان کی مرمت سے انکار نہ کر دے۔ تو وہ بڑی لجاجت بھرے لہجے میں کہنے لگا بابا جوتے بہت پرانے ہیں، ان کو گھر میں پڑے بہت عرصہ گزر چکا ہے، یہ جوتے میرے دادا کے زمانے کے ہیں۔ میرے دادا کے زمانے میں ہم بڑے خوشحال ہوا کرتے تھے، میرے دادا اس طرح کے جوتے پہن کر بازار میں جایا کرتے تھے۔ کالے میاں اب جلدی سے ایسا کرو، ان جوتوں کی مرمت کر دو، اگر میری بیٹی کی بات پکی نہ ہوئی تو ہماری تو عزت کا جنازہ نکل جائے گا، کیونکہ میرے پاس یہی پھٹے پرانے جوتے ہیں۔ دوستو کالا اس کی بات سن کر رنجیدہ ہو گیا اور کہنے لگا یہ جوتے ہرن کی کھال کے بنے ہوئے ہیں اور ہرن کی کھال کے جوتے بہت زیادہ قیمتی ہوتے ہیں، تمہارے دادا تو کافی امیر ہوں گے۔ تو بہادر بڑے فخر سے کہنے لگا ہاں ہمارے دادا اپنے زمانے کے بہت بڑے زمیندار تھے، ان کے پاس مربوں کے حساب سے زمینیں تھیں۔ ان کے مرنے کے بعد میرے والد صاحب نے ساری زمینیں بیچ کر ان کے پیسوں پر عیاشی کی اور اب ہمارا یہ حال ہے کہ ہمارے پاس کھانے تک کے پیسے نہیں ہیں اور میں یہ پرانے جوتے ہی آپ کے پاس مرمت کے لیے لے کر آیا ہوں۔ دوستو اس کی بات سن کر کالا کہنے لگا کوئی بات نہیں بھائی، ایسے ہوتا ہے۔ تو بہادر آگے سے کہنے لگا میں تمہیں ایک بات اور بتا دوں، ابھی میرے پاس تمہیں اس کی اجرت دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، جب میرے پاس پیسوں کا انتظام ہوگا تو میں تمہیں پیسے دے دوں گا، کیونکہ تم تو جانتے ہو میں بھی تمہاری طرح ایک مزدور ہوں اور اینٹوں کے بٹے پر کام کرتا ہوں۔ اینٹوں کے بٹوں کے مالک کے پاس جاؤں گا اور اسے اپنی بیٹی کی شادی کے بارے میں بتا کر
कुछ रकम का इंतजाम करूंगा। तो काला कहने लगा, बहादुर भाई, जैसे वो आपकी बेटी है वैसे वो मेरी भी बेटी है, इसलिए तुम उजरत की फिक्र ना करो, और अगर तुम्हारे पास पैसे हुए तो दे देना, अगर ना हुए तो ना देना। और मैं वैसे भी अपने घर की छतों की मरम्मत के लिए पैसे जमा कर रहा हूँ, मरम्मत तो बाद में भी होती रहेगी, इन पैसों को तुम बस अपना ही समझो, तुम आराम से लड़के वालों की दावत का इंतजाम करो। दोस्तों ये कहकर काले ने अपनी मेहनत मजदूरी के कमाए हुए पैसे भी बहादुर को दे दिए। बहादुर का ये सुनकर दिल भर आया, उसकी आंखें नम हो गईं। वो उसे दुआएं देता हुआ वहां से रुखसत होने लगा। दोस्तों चूंकि गांव की बेटी की शादी का मामला था, इसलिए काले ने जूतों की मरम्मत का काम छोड़ दिया और बहादुर के जूते लेकर पहले बैठ गया। जूतों के तले तो बिल्कुल मरम्मत के काबिल नहीं थे, वो बड़ी बुरी तरह घिस चुके थे, बल्कि बीच में से 2 हिस्सों में भी तकसीम हुए पड़े थे। काले ने अपनी लकड़ी के संदूक में से सबसे महंगे वाला धागा निकाला। ये वो गांव के अमीर जमींदारों के जूतों में लगाता था। इसके बाद वो अपने काम में लग गया और शाम तक जूं तू करके वो जूते तैयार हो गए। तो काले ने उन पर मेहनत भी तो बहुत की थी। दोस्तों वो जूते बिल्कुल नए लग रहे थे। उसने अपनी सारी चीजें लकड़ी के संदूक में बंद करके उसे कुंडी लगाई और बहादुर के जूतों का थैला उठाकर उसके घर की जानिब चलने लगा। दोस्तों इस पूरी कार्रवाई के दौरान उसके चेहरे पर अजीब किस्म के तासरात थे, संजीदगी और जोश भी नजर आ रहा था। उसके कदम तेजी तेजी से अपने घर की जानिब बढ़ रहे थे। ऐसे मालूम होता था कि काला जल्द से जल्द अपने घर पहुंचना चाहता हो। उसने जूतों का थैला एक तरफ रखा, उसने अपने दोनों बेटियों और अपनी बीवी को आवाज देकर बोला, तो उसकी बीवी कहने लगी, आप आज जल्दी काम से आ गए। दोस्तों उसके बाद काले ने अपनी बीवी को वो जूते दिखाए जो उसने बहादुर की बेटी की शादी के लिए तैयार किए थे। दोस्तों अपनी बेगम को अपने पास बिठाकर काला चुपके चुपके से कुछ बताने लगा। उसकी बातें सुनकर काले की बीवी की आंखें हैरत से चमकने लगी। अपनी बात खत्म करके काले ने अपने कुर्ते की जेब में हाथ डालकर पुराने कपड़ों की एक पोटली खोलकर अपनी बेगम को दिखाई। दोस्तों उस पोटली में बहुत सारे चमकते दमकते हीरे और सोने की छोटी छोटी ईंटें चमक रही थी। उनको देखकर उसकी बेगम तो हैरान हो गई और वो खुश भी हो रही थी। काले ने कहा, अब हम बहादुर के घर में जाएंगे, तुम ऐसे करो कि चूल्हे में लकड़ियां जला दो, हम उसके घर से जल्दी से होकर वापस आ जाएंगे। दोस्तों जब ये दोनों मियाँ बीवी बहादुर के घर पर पहुंचे तो बहादुर घर पर ही मौजूद था। वो बड़ा परेशान और फिक्रमंद नजर आ रहा था। उसने काले और उसकी बीवी को बड़ी इज्जत से अपने पास बिठाया। उसकी बीवी और बेटियां भी उनके पास ही आकर बैठ गईं। जब सब लोग बैठ गए तो बहादुर ने काले को बताया कि इसे भट्टे के मालिक ने पैसे देने से साफ इनकार कर दिया है और उसने उसकी बहुत बेइज्जती भी की थी कि वो हर वक्त उधार लेने के लिए मुंह उठाकर चला आता है। दोस्तों ये सुनकर काला कहने लगा, बहादुर तुम बड़े ईमानदार और मेहनती इंसान हो, अल्लाह ताला बड़ा रहीम करीम है, अल्लाह ताला ने तुम्हारी मदद का सबब पैदा कर दिया है। अब मेरी बात गौर से सुनो, मैं तुम्हें एक अजीबोगरीब कहानी सुनाता हूँ, ये सुनकर तुम बहुत खुश हो जाओगे। दोस्तों उसकी बात सुनकर बहादुर की बीवी और बेटियां भी बड़ी हैरानी से काले को देखने लगी। तो काले ने कहना शुरू किया, बहादुर भाई तुम्हारे दादा वाकई में बहुत अमीर आदमी थे। जब मैंने उनके जूतों की चीड़ फाड़ की और उनकी ईड़ियों को चीरा तो उनके अंदर से मुझे ये छोटी सी पोटली मिली, ये आप खुद ही देख लीजिए। दोस्तों काले ने पोटली को हथेली पर रखा और जब उसने पोटली को खोला तो उसमें हीरे और सोने की छोटी छोटी ईंटें देखकर बहादुर, उसकी बीवी और बेटियां सब हैरान रह गए, क्योंकि ये बहुत कीमती खजाना था। दोस्तों काला बहुत ईमानदार आदमी था, अगर वो चाहता तो वो सारी पोटली और पैसे अपने पास रख सकता था, मगर उसने ऐसा नहीं किया। उसने कहा, भाई ये तुम्हारी इमानत है, ये तुम्हारे दादा ने महफूज करके रखी थी, इसलिए मैं इसे तुम्हें देने के लिए आया हूँ। मुझे लगता है तुम्हारे दादा अपने जमाने के बड़े अमीर आदमी थे, उन्होंने अपनी दौलत को चोरों और डाकुओं से महफूज रखने के लिए अपने जूतों में छुपा दिया होगा। इतनी सारी दौलत सामने देखकर बहादुर के तो हाथ पांव कांपने लगे। वो फटी फटी आंखों से उस पोटली को देख रहा था। उसकी बीवी तो इतना खुश हुई, बेचारी चीख चीख कर रोने लगी। दोस्तों जब थोड़ी देर के बाद उन लोगों की हालत संभली तो बहादुर कहने लगा,
کالے بھائی تم انسان نہیں فرشتہ ہو، میں تمہارا احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گا، تمہارے جیسا ایماندار آدمی پوری دنیا میں کوئی نہیں ہوگا۔ بہادر میں اس بات پر بہت خوش ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری بیٹی کے نصیب میں یہ دولت لکھی ہے۔ اب تم گاؤں کے امیر آدمی بن گئے ہو، ان چیزوں کو بیچ کر اپنی بیٹی کی اچھی سے شادی کرو اور اس کو جہیز میں اچھی اچھی چیزیں دو، اور جو تمہارے پاس ہو سکے غریبوں مسکینوں میں بھی تقسیم کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری غیب سے مدد کی ہے۔ دوستو یہ کہہ کر کالا جب اپنے گھر کی طرف جانے لگا تو بہادر نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے روک لیا اور کہنے لگا، بھائی تم نے میری بہت مدد کی ہے، میں تمہیں انعام کے طور پر کچھ سونے کے سکے اور ہیرے دینا چاہتا ہوں۔ دوستو کالے نے بہت منع کیا، لیکن بہادر نے اسے 5-6 سکے تھما دیے۔ دوستو زمانے میں اس کی قیمت بہت زیادہ تھی، کالے موچی کے لیے وہ 5-6 سکے اس کی عمر بھر کی کمائی سے زیادہ تھے۔ تھوڑے عرصے کے بعد کالے موچی نے وہ سکے بیچ دیے اور جو بھی پیسے حاصل ہوئے اس نے سب سے پہلے اپنی بیٹیوں کی تعلیم پر خرچ کیے اور اپنے گھر کی چھتوں کی مرمت بھی کرائی، اور وہ اس طرح سب ہنسی خوشی رہنے لگے۔ دوستو پرانے وقتوں کی بات ہے کہ ایک طالب علم کسی ملک کے مدرسے میں تعلیم حاصل کر رہا تھا۔ اس ملک پر ایک بادشاہ حکومت کرتا تھا، اس کی بہت خوبصورت بیٹی تھی، وہ شہزادی انتہائی خوبصورت حسین و جمیل تھی۔ طالب علم جوان تھا، جوانی کا عالم یہ تھا کہ وہ بادشاہ کی بیٹی پر فدا ہو گیا۔ اس نوجوان کی حیثیت یہ نہیں تھی کہ وہ بادشاہ سے اس کی بیٹی کا رشتہ مانگ لیتا، وہ نوجوان بڑا پریشان رہا کرتا تھا۔ تو اس نے اپنے دوستوں سے مشورہ کیا کہ آخر کیا کیا جائے، تو اس کے دوستوں نے اسے بڑی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہنے لگے کہ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا، بادشاہ سلامت کو اگر ہم نے بتا دیا تو وہ تمہیں زندہ تیل میں جلا ڈالیں گے۔ دوستو اب وہ نوجوان اور بھی زیادہ پریشان ہو گیا، اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ بالآخر اس نے یہ فیصلہ کیا کہ اس پریشانی سے اچھا یہ ہوگا کہ بادشاہ سلامت کی خدمت میں خود جا کر درخواست کروں، پھر قسمت اپنی ہی ہے، تیل میں جلنا نصیب ہو یا بادشاہ کی بیٹی نصیب ہو۔ دوستو اب وہ نوجوان بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوا تو بادشاہ نے آنے کی وجہ پوچھی، تو نوجوان نے گھبراہٹ کے عالم میں اپنا سارا قصہ سنا دیا کہ بادشاہ سلامت، میرا آپ کی بیٹی پر دل آ گیا ہے، آپ میرے اوپر احسان کر کے اپنی بیٹی میرے نکاح میں دے دیں۔ دوستو یہ سن کر بادشاہ غصے سے آگ بگولا ہو گیا، اس نے کہا اس نوجوان کی حیثیت تو دیکھو، یہ میری بیٹی کے لیے رشتہ مانگنے آیا ہے۔ دوستو بادشاہ سلامت نے کچھ سوچنا شروع کر دیا کہ اس نوجوان کو کیا جواب دیا جائے تاکہ یہ رشتہ مانگنے سے خود ہی انکار کر دے۔ دوستو بادشاہ نے اس نوجوان کے سامنے ایک شرط رکھی کہ اگر تم اس شرط کو پورا کرو گے تو میں اپنی بیٹی شہزادی کا نکاح تم سے کرا دوں گا، اور اگر تم ناکام ہو گئے تو میں تمہیں جلتے ہوئے تیل میں ڈال دوں گا، اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ دوستو شرط یہ رکھی گئی کہ اس نوجوان نے 2 بوری زندہ بچھو لانے ہیں، پھر بادشاہ سلامت تمہارا نکاح اپنی شہزادی سے کروا دے گا، لیکن اگر تم ناکام ہو گئے تو تمہیں جلتے ہوئے تیل میں ڈال دیا جائے گا۔ دوستو بادشاہ نے یہ شرط اس وجہ سے رکھی تھی کہ اتنے زیادہ بچھو یہ نوجوان کہاں سے لائے گا، یقیناً یہ نوجوان اس شرط کو پورا نہیں کر پائے گا اور دوبارہ رشتہ مانگنے نہیں آئے گا۔ نوجوان یہ سن کر اور بھی پریشان ہو گیا، اس نوجوان نے بادشاہ کی دونوں شرطیں مان لی۔ دوستو اس نوجوان نے اپنے مدرسے کا رخ کر لیا اور اپنی پڑھائی میں مصروف ہو گیا، لیکن اسے پڑھائی میں مزہ نہیں آ رہا تھا۔ اس نوجوان کا ایک استاد تھا جو کافی دنوں سے اس پر نظر رکھ رہا تھا۔ دوستو استاد یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا کہ اس نوجوان کو کیا ہو گیا ہے، یہ ہر وقت پریشان رہتا ہے۔ ایک دن استاد نے اسے اپنے پاس بلا کر اس کے پریشان ہونے کی وجہ پوچھی، تو نوجوان نے سارا قصہ سنا دیا اور بادشاہ کی شرط سے بھی آگاہ کر دیا۔ تو اس کے استاد نے نوجوان کو سمجھاتے ہوئے کہا، تم پریشان مت ہو، میں تمہیں بچھو جمع کرنے کا طریقہ بتاتا ہوں۔ تو استاد کہنے لگا کہ شام کو میرے پاس آنا، میں تمہیں ایک ایسا طریقہ بتاؤں گا
जिससे तुम इतने सारे बिच्छू जमा कर लोगे। दोस्तों अब वो नौजवान खुशी के मारे शाम होने का इंतजार कर रहा था। बल आखिर शाम भी आ गई तो तालिबे इल्म अपने उस्ताद मोहतरम के पास पहुंच गया। तो उस्ताद ने उसे 2 बोरियां लाने को कहा। जब नौजवान ने बोरियां लाकर उस्ताद के सामने पेश कर दी तो उस्ताद ने उसे एक पुराने कब्रिस्तान में एक कब्र का पता बताकर कहा कि फलां कब्र पर जाओ और कब्र से सारी मिट्टी निकालो और आखिर में जब एक ईंट रह जाए तो शुरू की एक ईंट निकाल कर बोरी का मुंह सुराख पर रख देना। जब बोरी भर जाए तो इस बोरी का मुंह किसी रस्सी से बांध लेना और फिर दूसरी बोरी आगे कर देना और उस बोरी के भर जाने पर बोरी का मुंह भी बांध देना। उसके बाद कब्र को अच्छी तरह से वापस बंद कर देना और बोरियां बादशाह के पास ले जाना। दोस्तों तालिबे इल्म ने अपने उस्ताद मोहतरम के कहने पर बिल्कुल इसी तरह किया जिस तरह उसके उस्ताद ने बताया था। तालिबे इल्म ने बिच्छू से भरी हुई बोरियां बादशाह सलामत के सामने पेश कर दी तो बादशाह बड़ा हैरान हुआ और उसने अपने वादे के मुताबिक अपनी शहजादी बेटी की शादी उस नौजवान से करा दी और तालिबे इल्म को अपने पास बुलाकर बिच्छू जमा करने का राज पूछा कि तुमने इतने सारे बिच्छू कहां से जमा किए। तो वो नौजवान कहने लगा कि मेरा एक उस्ताद है, उसने मुझे एक कब्र